اور مولا ابوال فضل عباس अलैहिस्सलाम को हदिया ताज़ियत पेश करेंगे शहीद मिल्लत की शहादत के हवाले। शहीद मिल्लत के जनाजे में जो शिरकत करने आ रहे हैं उनकी मेहमान नवाजी के लिए यहाँ पर देगों का एहतमाम किया जा रहा है। 8-9 घंटे बाकी हैं, लेकिन ज़ायरीन मौला अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम यहाँ पर पहुँचना शुरू हो गए हैं। आए हैं शहीद रहबर का पुरसा देने। ऐ मौला हमारा सलाम भी कबूल कीजिए और हमारा पुरसा भी कबूल कीजिए। ये हैं आशिकान रहबर, ये हैं शीयत का असल चेहरा, यानी कि जो शीयत को संभाले हुए, शीयत का प्रचार करते हुए यहाँ करबलाए मोहल्ला में इकट्ठे हो रहे हैं। अगर आपको दिखा सकूं तो ये बिल्कुल मौला अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम के बिल्कुल सामने के मनाजिर हैं। और यकीन कीजिए ये हर एक मोमिन के हाथ में ये खूबसूरत परचम, सुबहान अल्लाह, ये दर हकीकत अपनी जवानी को, दर हकीकत अपने आप को दीन इस्लाम पे कुर्बान करने के लिए, यहाँ पर अहद करने के लिए मौजूद हैं। सुबहान अल्लाह, बहुत बड़ी तादाद है और अभी ये यहाँ पे रुके हुए हैं ताकि बाकी जो इनकी जमात है वो भी आ सके और शामिल हो सकें। सुबह जहाँ आपने मर्दों का काफ़िला देखा, वहीं पर औरतों का भी काफ़िला है जो कि इस वक्त बिल्कुल मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हरम की जानिब बढ़ रहा है। ये रास्ता है बैनुल हरमैन का, जहाँ ये सब मोमिनीन जा रहे हैं, इकट्ठे होंगे और मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को और मौला अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम को हदिया ताज़ियत पेश करेंगे शहीद मिल्लत की शहादत के हवाले से। सुबहान अल्लाह, कितना खूबसूरत ये मंज़र। यहाँ पर ज़ायरीन की खिदमत भी की जा रही है, चाय से, पानी से, शरबत से, जूस से। ज़ायरीन में ये खूबसूरत तरीन ये मनाजिर हैं जो कि आपको दिखा रहे हैं इस वक्त करबला से बराह रास्त। शहीद मिल्लत के जनाजे में जो शिरकत करने आ रहे हैं उनकी मेहमान नवाजी के लिए यहाँ पर देगों का एहतमाम किया जा रहा है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ये 10 देगे हैं जो कि बिल्कुल मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम के सामने यहाँ पर पकाई जाएंगी। अभी सुबह सुबह का वक्त है तो ये दोपहर के खाने के लिए यहाँ पर ये खूबसूरत तरीन एहतमाम कर रहे हैं मुअक्कब जमहूरुल फातिमिया। ये मुअक्कब है जो कि इन चाहने वालों के लिए ये खाना तैयार करेगा। सुबहान अल्लाह, ये जितने भी मोमिनीन आ रहे हैं, यकीन कीजिए इनके जज्बे को, इनके जोश को सलाम। दोपहर का वक्त है, सख्त गर्मी में ये दूर दराज इलाकों से सफ़र करके मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम अतहर में आ रहे हैं ताकि इस अजीम शान जनाजे में शिरकत कर सकें। और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने इनके लिए ठंडे जूस और लस्सी का एहतमाम किया है, वो भी मैं आपको आगे चल के दिखाता हूँ। उससे पहले मैं आपको यहाँ के ज़रा बाकी जो मनाजिर हैं वो दिखा लूँ। अच्छा, यकीन कीजिए आज इतना रश है, वगरना आम दिनों में इतना रश नहीं हुआ करता। और जहाँ तक जनाजे के इस्तकबाल के लिए सुर्ख कालीन बिछाई गई है ना, वहीं पर इन ज़ायरीन के इस्तकबाल के लिए भी ये सुर्ख कालीन बिछाई गई है। इस पर मैंने मुकम्मल तफसीली वीडियो इसी चैनल पर अपलोड की है, आप ज़रूर देखिएगा जब ये कालीन बिछाई जा रही थी। और यहाँ पर मुख्तलिफ़ काफ़िलों की शक्ल में, जैसा कि आप सामने एक काफ़िला देख रहे हैं झंडों वाला, और एक काफ़िला यहाँ पर मौजूद है। इसी तरह पूरे बैनुल हरमैन में काफ़िले ही काफ़िले हैं जो कि अपने मौला व आका को पुरसा देने आए हैं, उन्हीं के बेटे जनाब सैयद अली हुसैनी खामेनाई का। और इंशाअल्लाह हम सब मिलकर इस अज़ा में शरीक होंगे। हम सब मिलकर आयतुल्लाहिल उज़्मा सैयद अली हुसैनी खामेनाई को उनकी ताज़ियत पेश करेंगे। मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम। अभी जनाजे के आने में तकरीबन 8-9 घंटे बाकी हैं,
لیکن زائرین مولا ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام یہاں پر پہنچنا شروع ہو گئے ہیں اس جنازے کے استقبال کے لیے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ سبحان اللہ، کتنا پیارا، کتنا خوبصورت یہ منظر ہے۔ اور واقعاً میں نے پہلے بھی کہا، دوبارہ کہہ رہا ہوں، خوش نصیب ہیں یہ لوگ کہ جو اس عظیم الشان جنازے کا حصہ بننے جا رہے ہیں، اور جو تکریم کے قابل ہوں، یعنی کہ جو ان کا حق ہو، اگر ہم اس حق کو ادا نہ کریں تو بھی ہم سے سوال کیا جائے گا۔ تو اس حوالے سے یہاں پر کافی بڑی تعداد میں مومنین اکٹھے ہو رہے ہیں کربلا معلیٰ میں اور مولا امام حسین علیہ السلام کے حرم اطہر میں۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر ایک جماعت ہے، ایک جماعت وہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، اسی طرح ایک جماعت یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں، اور ہر جانب آپ کو زائرین ہی نظر آئیں گے۔ سبحان اللہ۔ آئیے سب مل کر مولا ابوالفضل العباس علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے بیٹے جناب سید علی حسینی خامنائی کا پرسہ دیتے ہیں۔ میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ آغا رہبر بھی اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان میں سے ہیں، سید ہیں، اور ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم آغا سید علی حسینی خامنائی کی تعظیم میں ان کا پرسہ مولا ابوالفضل العباس علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں پیش کریں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں زائرین کی کثیر تعداد اس وقت کربلا معلیٰ میں موجود ہے، جنازے کے استقبال کے لیے، جنازے میں شرکت کرنے کے لیے، اور میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو مولا ابوالفضل العباس علیہ الصلوۃ والسلام کے حرم اطہر میں لے کے جا رہا ہوں تاکہ آپ لوگ اپنا پرسہ پیش کر سکیں مولا کی بارگاہ اقدس میں۔ آپ سب سے ریکویسٹ کروں گا، جیسے ہی مولا کی ذریعہ آپ کے سامنے آئے کھڑے ہو جائیے گا، سروں پر ہاتھ رکھ کے مولا کو سلام بھی کیجیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ رہبر کا پرسہ بھی دیجیے گا، کیونکہ یہ بہت بڑی شہادت ہے۔ یہ ایسی شہادت ہے کہ جو بھلائی نہیں جا سکے گی، تا قیامت یہ شہادت یاد رکھی جائے گی۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ السلام علیکہ یا ابا الفضل العباس علیہ الصلوۃ والسلام، یا ساکی عطاشا کربلا۔ السلام علیکہ یا ایھا العبد الصالح، مطیع للہ ولرسولہ ولامیر المؤمنین والحسن والحسین علیہم الصلوۃ والسلام۔ مولا آئے ہیں شہید رہبر کا پرسہ دینے، اے مولا ہمارا سلام بھی قبول کیجئے اور ہمارا پرسہ بھی قبول کیجئے۔ اے مولا واقعاً آپ غمگین ہیں آغا رہبر کی شہادت پر، اور ہم آپ کے غم میں غمگین ہیں، اور ہم آپ کو پرسہ دینے آئے ہیں۔ اے مولا و آقا ہمارا پرسہ تعزیت قبول فرمائیے۔ السلام علیکہ یا باب الحوائج، السلام علیکہ یا مولا یا سکائے سکینہ سلام اللہ تعالی علیہ۔ السلام علیکہ یا مولا یا قمر بنی ہاشم علیہم الصلوۃ والسلام۔ السلام علیکہ یا مولا یا سکائے سکینہ سکائے حرم علیہم الصلوۃ والسلام۔ زائرین کی کثیر تعداد یہاں پر مولا کو پرسہ دینے میں مصروف ہے۔ آپ لوگ بھی پرسہ دیجیے۔ میں اس وقت مولا کی ذریعہ کے بالکل سامنے آپ لوگوں کی نیابت میں سلام کر رہا ہوں، آپ لوگوں کی نیابت میں پرسہ دے رہا ہوں انشاءاللہ۔ اور آپ سب سے آخر پر گزارش کروں گا، ویڈیو کو اس حوالے سے شیئر کیجئے تاکہ دوسرے مومنین بھی پرسہ دے سکیں اور سلام پیش کر سکیں۔